وأشهد وأشهد أن أن محمدا محمدا عبده عبده ورسوله. ورسوله. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दीन दुनिया चैनल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, चीन में इस्लाम की जड़ें दीगर मज़ाहिब का बरअक्स बहुत गहरी हैं। इसकी एक वजह तो ये है कि इस्लाम यहाँ बहुत पहले पहुँच चुका था। तीसरे खलीफा राशिद हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हु ने 51 हिजरी में चांगआन में एक वफ्द भेजा था। चांगआन इस जमाने में चीन का दारुल हुकूमत था। इस वफ्द ने चीनी शहनशाह से मुलाकात की, उसे खिलाफत इस्लामिया और इस्लाम के अहवाल नीज़ मुसलमानों के रहन सहन से वाकिफ कराया और इस वक्त से आज तक इस्लाम चीन में मौजूद है। दूसरी वजह यह है कि मुसलमानों ने अपने मुल्क की हैसियत से चीन की सियासत और मईशत की तरक्की में इस्तिताअत भर अपना हक अदा किया। इसके बावजूद इस्लाम वहाँ ज्यादा न फैल पाने की एक वजह तो ये रही, मुसलमानों ने इस जानिब बहुत ही बाद में तवज्जो दी। दूसरी वजह यह है कि दाइयों को वहाँ इस तरह से वसाइल हासिल नहीं हो सके जिस तरह ईसाइयत को हासिल रहे। ये वजह है कि इस वक्त चीनी मुसलमानों में दो किस्म के लोग पाए जाते हैं। एक वो जो दूसरे मुस्लिम ममालिक में रहकर या वहाँ की इस्लामी यूनिवर्सिटियों से फैज़याब होकर आए हैं और चीन में इस्लाम की एक मुतदिल तस्वीर पेश करने की कोशिश कर रहे हैं। दूसरी किस्म उन लोगों की है जो इस्लाम के लिए कुछ हद तक जज्बा तो रखते हैं लेकिन अपनी इस्लामी शनाख्त को खो चुके हैं। उनके अंदर इस्लाम का दिफा करने का जज्बा तो मौजूद है लेकिन वो इस्लाम की तालीमात और इसके बुनियादी अरकान तक से नावाकिफ हैं। अगर कोई शख्स उनके सामने ये कह दे कि इस्लाम अच्छा मजहब नहीं है तो उन्हें गुस्सा आ जाएगा और इसका दिफा करने के लिए आस्तीनें चढ़ा लेंगे। लेकिन अगर आप उनसे पूछ लें कि इस्लाम है क्या तो वो आपको कोई जवाब नहीं दे पाएंगे। इसकी वजह यह है कि उन्होंने चीन के स्कूलों में तालीम हासिल की जहां तालीम इब्तदाई, सानवी और यूनिवर्सिटी मराहिल से गुजरने के बाद कम्युनिज्म को इन जहनों में अच्छी तरह निचोड़ दिया गया और फिर ऊपर से ये खबरें कि चीनी हुकूमत मजहबी लोगों को दबा रही है जिसकी वजह से लोग अपनी अपनी शनाख्त खुफिया रखने पर मजबूर हैं। मगर इसके बावजूद कहा जा रहा है कि उनका मगरबी शहर वोंगसू बहुत तेजी से बैतुल मक़दस की सी हैसियत इख्तियार करता जा रहा है। लोग यहाँ ईसाइयत से बेजार और इस्लाम की जानिब रागिब नजर आते हैं। मगर फिर बात वहीं आ जाती है कि इंसानी वसाइल यानी कि ऐसे लोग ज्यादा तादाद में मौजूद नहीं जो नौजवानों को इस्लाम के बारे में बताएं और इस्लाम से मुताल्लिक गलत फहमियों का अजाला करें। तो चीनी नौजवान अपनी इस तड़प को खत्म करने के लिए दूसरे मुल्कों का रुख कर रहे हैं और इस्लाम से मुताल्लिक मजीद जानने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसा ही एक चीनी नौजवान भी इस प्यास को बुझाने के लिए कभी एक तो कभी दूसरे मुल्क जाता रहा और उलमाए दीन के साथ अपने सवालात शेयर करता और उनसे उनके जवाबात लेता। बिलाखिर बहुत से उलमाए दीन के साथ मुज़ाकरा बहस व मुबाहसा करके ये नौजवान पहुंचा कतर में जहां उसने डॉक्टर जाकिर नाइक के साथ मुलाकात की, उनसे इस्लाम के बारे में गलत फहमियों का अजाला चाहा और सवालात पेश किए। जवाबात यकीनन तसल्ली बख्शी मिले और इस नौजवान ने फिर पूरी दुनिया घूमने के बाद डॉक्टर जाकिर नाइक के हाथ पर इस्लाम कबूल करना ज्यादा मुनासिब और मंतकी समझा। ये शख्स पहले मुल्हिद था यानी किसी भी मजहब को मानता नहीं था, तो डॉक्टर जाकिर नाइक ने उसको तमाम मामलात बड़े एहसन तरीके से समझाए। इस मुलाकात की एक छोटी सी वीडियो सामने आई जिसमें उस शख्स ने इस्लाम कबूल किया। नाज़रीन, इस मुलाकात में डॉक्टर जाकिर नाइक मौजूद थे। ये मुल्हिद चीनी नौजवान था और चूंकि इसको अंग्रेजी और डॉक्टर साहब को चीनी जबान नहीं आती थी तो एक मुतरजम का बाकायदा बंदोबस्त किया गया ताकि इन दोनों के दरमियान पुल का किरदार अदा कर सके और एक दूसरे की बात समझने में मदद करे। नाज़रीन, मुलाकात में जब इस नौजवान को अपने तमाम सवालों के जवाबात मिल गए तो डॉक्टर जाकिर नाइक ने मुतरजम के तवस्सुत से उस नौजवान को बताया कि अकीदा इस्लाम असल में है क्या। डॉक्टर जाकिर नाइक ने बताया कि अमन आश्ती का दीन है, ये हिदायत का रास्ता है और निजात की मंजिल है। इसमें सिर्फ और सिर्फ एक खुदा पर यकीन रखना है और इसके सिवा किसी को माबूद नहीं बनाना। इस नौजवान ने ये बात सुनकर अंग्रेजी जबान में कहा कि इसको इस चीज के बारे में कोई शक नहीं है कि खुदा एक है और वही सच्चा खुदा है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि आपको इस खुदा के सिवा किसी और पर जरा बराबर भी यकीन नहीं रखना। फला में कोई भी खुदाई मौजूद है जैसा कि ईसाई मानते हैं कि जीसस खुदा है, नाउजुबिल्लाह। आपको इस चीज से भी बच कर रहना है। कोई आपका अकीदा बदलने की कोशिश न करे। इस नौजवान ने इस पर भी हामी भरी कि वो ये करेगा। 你只能相信 Allah， 不能相信任何事情。
任何东西。 ڈاکٹر ذاکر نائک نے چینی نوجوان کو مترجم کے ذریعے بتایا کہ ہم مسلمانوں کا یہ یقین ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے آخری رسول ہیں، ان کے بعد کوئی اور پیغمبر نہیں آئے گا۔ Do you believe that Prophet Muhammad is the last and final messenger of this God Allah? 最后一个，你信吗？ Yes. ڈاکٹر ذاکر نائک نے اسے بتایا کہ یہی دو مرکزی عقیدے ہیں جو مسلمانوں کے ہیں، اور ہم انہیں پر ایمان لا کر اپنے مسلمان ہونے کا اقرار کرتے ہیں۔ آپ کو بھی ابھی شروع میں یہی چیزیں جاننی ہیں۔ اسلام قبول کر لیا تو ایک طرح سے آپ نے اسکول میں داخلہ لے لیا، اور جب اسکول میں داخل ہو گئے تو آہستہ آہستہ آپ کو سیکھنے کا موقع بھی ملے گا۔ یہ مت سوچئے گا کہ آپ نے اسلام قبول کر لیا تو ایک دم سے ہی آپ 5 وقت کے نمازی بن جائیں گے، رمضان میں 30 دن کے روزے رکھیں گے اور صدقہ خیرات، زکوٰۃ سمیت تمام احکام الہی پر پوری طرح سے عمل کریں گے۔ یہ مشکل ہوتا ہے اور صبر آزما سفر ہوتا ہے۔ آپ کو آہستہ آہستہ جب نماز میں سکون ملنا شروع ہو جائے گا تو آپ یقیناً اور بلا شبہ نہ صرف سارے فرائض پورے کریں گے بلکہ آپ سنت پر بھی عمل کریں گے۔ مجھے یقین ہے کہ آپ ایک اچھے مسلمان بنیں گے۔ مترجم نے یہ ساری باتیں چینی زبان میں اس نوجوان کو بتائیں اور اس نے بھی جواب دیا کہ وہ یہ چیزیں سمجھ چکا ہے اور پوری کوشش کرے گا کہ وہ اسلام سے متعلق مزید سیکھے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس نوجوان سے کہا کہ آپ کے جتنے بھی سوال ہیں 50، 60 یا اس سے بھی زیادہ، میں آپ کو ان تمام سوالات کے جواب دوں گا، آپ کو پورا وقت دوں گا کہ آپ میرے سے اپنے سوالات کے تمام جوابات لیں۔ 相信只有 Allah， 相信 Muhammad 也是最后一个。OK， OK。其他的都是慢慢学，跟查理一样的，都是慢慢学的，对不对？ ڈاکٹر ذاکر نائک نے مترجم سے پوچھا کہ اب اس نوجوان سے سوال کریں کہ کیا یہ اسلام قبول کرنے کے لیے تیار ہے اور اس پر کسی قسم کا پریشر تو نہیں ہے، کوئی اس کو مجبور تو نہیں کر رہا، کیا اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے اسلام قبول کرنا چاہتا ہے یا کوئی اور وجہ ہے۔ یہ تمام ضروری باتیں تھیں جو کسی بھی اسلام قبول کرنے والے سے کی جاتی ہیں تاکہ کل کو اعتراض کرنے والے یہ شکایت نہ کھڑی کر دیں کہ جس کو اسلام قبول کرایا گیا وہ بندوق کے زور پر تھا یا پھر وہ کسی دباؤ میں یا کسی لالچ میں کرایا گیا۔ مترجم نے یہ ساری باتیں اس نوجوان سے جب پوچھی تو اس نے جواب دیا کہ وہ واقعی دل سے اسلام سے متاثر ہے اور اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے ہی اسلام قبول کرنا چاہتا ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے ماشاء اللہ کہا اور پھر اس نوجوان کو کلمہ پڑھانا شروع کیا۔ اس نوجوان نے وہ کلمہ پیچھے پیچھے دہرایا۔ ناظرین آپ بھی یہ مناظر دیکھیے۔ Ashhadu Ashhadu Allah alla ilaha ilaha illallah illallah wa ashhadu wa ashhadu anna Muhammadan Muhammadan abduhu abduhu wa rasuluhu. wa rasuluhu. MashaAllah. ڈاکٹر صاحب نے اس نوجوان کے ملحد سے مسلمان بننے پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا اور مترجم سے کہا کہ اب آپ اس نوجوان کو چینی زبان میں یہ بتا دیں کہ جو کلمہ اس نے پڑھا ہے اس کا اصل میں مطلب کیا ہے۔ اس مترجم نے ایسا ہی کیا اور اس کو بتایا کہ اس نے جو بھی عربی زبان میں پڑھا ہے اس کا مطلب کیا ہے۔ یہ ترجمہ پڑھتے ہی ڈاکٹر ذاکر نائک ماشاءاللہ کہتے ہوئے نشست سے کھڑے ہوئے اور اس نوجوان کو جو ابھی کچھ لمحے پہلے ملحد اور اب مسلمان ہو چکا تھا اسے گلے لگا لیا۔ اس کمرے میں موجود تمام افراد کی تالیاں بجانے کی آوازیں تھم نہیں رہی تھیں۔ وہاں موجود ہر شخص کے چہرے پر خوشی کے تاثرات تھے۔ MashaAllah. Mubarak. ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس نوجوان کو دعا دی کہ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ہدایت کے راستے پر ثابت قدم رکھے اور آپ کے لیے جنت میں بھی مقام رکھے۔ ڈاکٹر صاحب نے اس نوجوان کو ایک اور خوشخبری سنائی اور کہا کہ اللہ تعالیٰ کے وعدے کے مطابق اب آپ نے اسلام قبول کر لیا ہے تو آپ کے تمام پچھلے گناہ جو آپ نے اسلام قبول کرنے سے پہلے کیے تھے وہ ختم ہو چکے ہیں۔ آپ کی زندگی کی سلیٹ بالکل صاف ہے اور اب آپ مستقبل میں اس پر جو چاہیں لکھ سکتے ہیں۔ یہ سنتے ہی اس نوجوان کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی۔ ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ اب آپ مسلمان ہو چکے تو کوشش یہ بھی کریں کہ آپ اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کو بھی اسلام کی جانب راغب کریں، ان کو بھی دعوت دیں کہ وہ آپ کے ساتھ جنت میں اکٹھے ہوں۔ اس نوجوان نے ڈاکٹر صاحب سے مصافحہ کیا، ان کا شکریہ ادا کیا اور کہا کہ میری پوری کوشش ہوگی میرے جاننے والے بھی اسلام کو پہچان پائیں اور صراط مستقیم کو پالیں جیسا کہ میں نے اسے پا لیا ہے۔ ناظرین آج کی ویڈیو کے بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور آگاہ کیجیے۔ اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔